अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब भाई? होप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खूब सहरी और इफ्तारी जो है वो कर रहे होंगे, खूब इबादत कर रहे होंगे। तो मैं भी इधर बना रही थी आज पिज़्ज़ा। बच्चों का दिल था कि आज पिज़्ज़ा बनाए और पकोड़े जो है ना वो बीच में तो 3-4 दिन कोई नहीं बनाए, लेकिन वेदर इतना वो हो गया ना ठंडा फिर से कि फिर सारे कहते हैं कि चले थोड़े से बना लें। तो जी इधर मैं बना रही थी ये मैंने कैप्सिकम का और ऑनियन का जो मसाला है वो तैयार करके तो मैं शक्शुका बना रही थी। ये सहरी के लिए था और बच्चों को बड़ा पसंद है पराठे के साथ ना, तो बस वो पराठे के लिए मैं बना रही थी। और उनके सहरी जो है इन्होंने पराठे के साथ ना आज तुर्किश एग खाना है, शक्शुका इनका शौक़ था कि बनाएं। तो आजकल वेदर जो है ना बहुत प्यारा हो गया, देखें बाहर ठंड भी है और ऊपर से जब ये चीज़ें बनती हैं ना, ग्रिल चीज़ें, पिज़्ज़ा, पकोड़े, समोसे और मज़े मज़े की वो जब चीज़ें बनती हैं तो फिर वो सारों को होता है कि आज ये भी बनाएं ये भी बनाएं। तो माशाल्लाह रमज़ान जो है वो पता भी नहीं चलता और एक एक दिन ऐसे गुज़र रहा होता है कि 30 डेज़ का पता भी नहीं चलता। तो बस अल्लाह ताला हमारी इबादत कबूल करे और हमें हिम्मत दे कि हम पूरा साल भी इसी तरह ही पाबंद रहें। तो ये मैं बना रही थी 3 मिल्क केक बच्चों के असल में इनकी पार्टी थी, सारे फ्रेंड्स ने ना इकट्ठे मिल के तो पार्टी करनी थी। तो सबको था कि सब एक एक दो दो चीज़ें बना के लाएं। तो बनानी तो इन्होंने थी लेकिन जी मामा आप बना दें। मैंने कहा आप लोगों ने करनी है पार्टी तो आप लोग बनाओ। तो बस किसी की असाइनमेंट और किसी की वो स्टडी और फिर इस वजह से फिर मैंने ही बना दिया। तो मैंने फिर इनके लिए ये 3 मिल्क केक जो था वो बना दिया लोटस में। तो बहुत मज़े का बना, बहुत ही मज़े का बना। तो ये फिर ये मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। ये तकरीबन 2-3 दिन की इफ्तारी है और सहरी। तो ये मैं बना रही थी तुर्किश ब्रेड। ये कुवैत में जब हम होते थे ना तो उधर ये इसमें चीज़ इस तरह बनाते थे। तो क्राफ्ट वालों का चीज़ फिलिंग किया होता था, फ़तायर जिसको पता है फ़तायर कहते हैं, तो वो उधर हम खाते थे। ये आज का जो मेन्यू था इसमें चेंज था। मैंने कहा आज समोसे और पकोड़े बिल्कुल नहीं बनाने, दोनों चीज़ें 2-3 दिन से मैंने नहीं बनाई। और फिर होता है इनको कि कुछ और मामा फिर क्या बनाने में, मैंने कहा आज आपको ना मैं बर्गर बना दूँगी, ग्रिल बर्गर। तो चिकन जो है वो ग्रिल है, मैंने कहा फ्राई नहीं करनी, बस जो चीज़ें ग्रिल है ना बस वही बनेगी, फ्राई बिल्कुल भी नहीं करनी। थोड़े दिन तो फ्राई आइटम आप लोगों ने शौक़ से खा ली हैं लेकिन अब परहेज़ करो सारे ही। तो ये बर्गर थे, ज़ुहैब का बर्गर था, उसमें ऑनियन और टमाटो नहीं रखना होता तो उसका मैं सेपरेट उसी की प्लेट में रख देती हूँ ताकि फिर वो उसको मुश्किल ना हो, नहीं तो फिर वो ऑनियन निकाल के ना उसका मूड बड़ा ख़राब हो जाता है फिर। तो माशाल्लाह बाहर मौसम देखें, इतना प्यारा मौसम आजकल हो गया ना, ठंड फिर से हो गई है। स्नो बीच में नहीं हुई 4-5 दिन, पूरा एक वीक, लेकिन 2-3 दिन से ना हल्की हल्की थी और आज इतनी ज़्यादा हैवी स्नो हुई है ना फिर से कि फिर वो सारी हमारे जो घरों की छतें हैं वो सारी फिर वाइट हो गई हैं क्योंकि मेल्ट हुई हुई थी ना, तो काफ़ी ज़्यादा वो ना कम हो गई थी। तो ये मैंने ये छोटे जो पिज़्ज़े थे वो ज़ुहैब के थे और बाकी सब के लिए बर्गर और तुर्किश ब्रेड थी। तो डेली समझ भी नहीं आता ना, क्योंकि खाना तो खाते नहीं, ये रोटी तो बिल्कुल खाई नहीं जाती इफ्तारी में। तो इफ्तार टाइम जो होता है ना सिर्फ यही होता है कि राइस वगैरह खा लेते हैं, बिरयानी हो या फ्राइड राइस हो या पुलाव वगैरह हो या चिकन के साथ कोई राइस हो तो फिर वो खाए जाते हैं, लेकिन रोटी जो है ना वो बिल्कुल नहीं खाई जाती क्योंकि सहरी भी इन्होंने रोटी खानी होती है। मैं तो खैर सहरी ओट्स खाती हूँ। ये मैं बना रही हूँ योगर्ट और मैं घर पे ही बनाती हूँ। रमज़ान में तो फिर इसकी रूटीन इस तरह हो जाती है ना कि डेली जो है ना बनाना पड़ता है। वैसे तो आम दिनों में 2 दिन बाद या मतलब बना लेती हूँ, लेकिन रमज़ान में डेली, क्योंकि बच्चों ने योगर्ट भी खाना होता है सब ने, और फिर जो है ना वो लस्सी भी सम टाइम पीनी होती है। आजकल तो इस रमज़ान में तो लस्सी नहीं पी क्योंकि वेदर बहुत ठंडा है, अभी ठंड इतनी है बाहर, तो जिससे कि योगर्ट ही खा लेते हैं पराठे के साथ। तो बस किसी दिन पराठा खा लेते हैं, किसी दिन फिर वो स्लाइस वगैरह भी, आमलेट और स्लाइस खा लेते हैं, लेकिन मेरी कोशिश होती है कि पराठा ही खाओ, तो रोटी बेस्ट है ब्रेड से।
تو بس یہ انڈا پراٹھا اور اس طرح شکشوکا کے ساتھ پراٹھا اور سم ٹائم بٹر چکن کے ساتھ پراٹھا. تو بس سحری میں یہی ہوتا ہے کہ پراٹھے کے ساتھ کھانے کے لیے کوئی اچھی سی چیز ہو. یہ میں نے فلنگ والا پراٹھا بنایا تھا، چکن اور آلو کا مٹیریل تھا، تو ان کو شوق تھا کہ فلنگ والا پراٹھا بنا دیں، تو سادے بھی بنائے تھے اور فلنگ والا بھی. تو بس رمضان کے جو دن ہے نا وہ ایسے دوڑ لگی ہوتی ہے کہ ادھر سے افطاری کرو، پھر نماز پڑھو، اس کے بعد کچن کا تھوڑا کام کرو، برتن وغیرہ سنبھالو، اس کے بعد آٹا گوندنا ہوتا ہے، پھر وہی وہ دہی بنانا ہوتا ہے، پھر وہی روٹی، ہمارے دیسی جو کام ہے وہی سارے کرنے ہوتے ہیں. لیکن یہ رمضان کی جو برکتیں ہیں نا، بس اللہ تعالیٰ سب کے گھروں میں یہ برکت رکھے اور سب کے جو ہے نا آسانیاں کرے اور سب کی عبادت کو قبول کرے اور زندگی جو ہے نا وہ تندرستی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سب کو دے. یہ باہر کا جو تھا ویدر نا کبھی کبھار تو ایسے ہوتا ہے نا کہ جیسے ابھی آج جو ہے نا بس چینج ہو جانا ہے، اب بس جو گرمیاں آ جانی ہیں اور سنو میلٹ ہونی اسٹارٹ ہو گئی ہوئی تھی. تو ہم دعائیں کر رہے تھے کہ یا اللہ ہماری عید پہ نا موسم اچھا ہو جائے تاکہ پھر وہ موٹے کپڑے نہ پہننے پڑیں، کیونکہ جب بھی میں لاسٹ ایئر بھی عید پہ سنو ہو گئی تھی، اس سے لاسٹ ایئر بھی عید پہ سنو ہو گئی تھی، تو پھر بڑی مشکل ہوتی ہے کیونکہ ان کا جو انتظام ہے وہ تو خیر اندر ہی ہوتا ہے، ہال میں کیا ہوتا ہے انہوں نے، کیونکہ باہر تو کر نہیں سکتے، ٹھنڈ ہے بہت زیادہ ہوتی. تو یہ پھر ہم لوگ نا یہ 2 دن پہلے جو تھا نا وہ گروسری کے لیے گئے تھے، کیونکہ چیزیں ساری جو تھیں وہ کافی زیادہ کم ہو گئی تھیں اور پھر افطاری بھی کسی کی کروانی ہوتی ہے جو فیملی فرینڈس ہیں، تو پھر لازمی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، زیادہ فروٹ وغیرہ چاہیے ہوتا ہے، فروٹ اور کیونکہ فروٹ چاٹ اور آپ کو پتہ ہے کہ پکوڑے اور فروٹ چاٹ تو لازمی ہوتی ہے. تو لیکن سم ٹائم جب کھانا ہوتا ہے پھر میں فروٹ چاٹ نہیں بناتی. تو آج کل جو تھی نا وہ آفرز بھی لگی ہوتی ہیں، ویسے ہی آفر لگی ہوتی ہیں، لیکن رمضان کی کچھ چیزوں کی ایسی ہوتی ہیں کہ جیسے کھجوریں وغیرہ ہے، روح افزا ہے، ان کو بھی پتہ ہے کہ ہم لوگ نا سارے جو ہے نا جو رمضان میں جو چیزیں لیتے ہیں ان پہ آفرز وغیرہ چل رہی ہوتی ہیں، پرائسیں تھوڑی کم ہو جاتی ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ پاکستان کی طرح کی چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، نہیں بالکل بھی نہیں. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے بس یہ ہے کہ ہر جگہ پہ جو ہے نا وہ ہر ایک کے لیے آسانی رکھے اور بس نیت انسان کی اچھی ہو نا تو اللہ تعالیٰ سارے کام جو ہے نا وہ اچھے بنا دیتا ہے. تو بس یہی ہے کہ زہیب کو تھا کہ میں نے بھی گروسری کے لیے جانا ہے، کیونکہ وہ اکثر اسکول ہوتا ہے جب ہم ہو آتے ہیں تو پھر چھٹی والے دن ہی ہوتا ہے کہ وہ ساتھ جاتا ہے، تو پھر اس نے بھی وہ اپنا کوئی سیکشن دیکھنا، کھیلنا، کوئی تھوڑا انجوائے کرنا ہوتا ہے. تو بس ادھر اور ونٹر میں تو کچھ اور ہے ہی نہیں نا، کوئی ایکٹیویٹیز ہی نہیں ہیں. سمر میں تو پھر بھی بچے سوئمنگ چلے جاتے ہیں، یہ اس میں فٹ بال کھیلنے چلے جاتے ہیں، لیکن ونٹر میں تو بالکل بھی بچے جو ہے نا بڑا بور ہو جاتے ہیں، اسکول ہی جو ان کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہی ہوتی ہیں. تو رمضان میں ویسے بھی ٹائم نہیں ملتا کہیں باہر جانے کا، تو جو ہے بڑا بور ہو رہا تھا نا، ہم نے کہا عید کے بعد آپ کو لے کے جائیں گے گیمز پہ نا. تو بس بچے بیچارے نا پھر اسی طرح یہ عبادت میں پھر ان کا بھی ہوتا ہے کہ مسجد میں جانا رات کو تراویح پڑھنے کے لیے ماشاءاللہ سارے جاتے ہیں اور بڑا رش ہوتا ہے اور ماشاءاللہ بہت اچھا فیل ہوتا ہے کہ اتنی گیدرنگ ہوتی ہے، کہ اتنی ٹھنڈ میں بھی بہت زیادہ گیدرنگ ہوتی ہے. تو بس اسی طرح جو تھی وہ افطاریاں بھی ہو گئیں، کر بھی آئے، اور اب جو ہمارا آخری عشرہ ہے وہ تو کنسنٹریٹ ہے اونلی صرف عبادت پہ. اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمت دے اور طاق رات جو ہے نا وہ ساری عبادت میں ہم گزاریں اور ہماری دعائیں، ہماری مشکلیں اللہ تعالیٰ ساری حل کرے اور دعائیں قبول کرے، سب کے لیے آسانیاں کرے اور سب مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تو مجھے اب اجازت دے، نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ. Hi guys, I hope you like this video. Don't forget to like and subscribe. Take care. Bye bye.